बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हर इंसान गुनाहगार है, सबको अल्लाह माफ़ करे। कुछ लोग छोटे छोटे गुनाह करते रहते हैं और कुछ गुनाह कबीरा में मुलविस होते हैं। लेकिन जो भी लोग छोटे गुनाह करें या बड़े गुनाह करें, एक ना एक दिन उनके अंदर का इंसान बोल पड़ता है और वो कोशिश करने लगते हैं कि गुनाहों से बचा जाए। आज इस वीडियो में गुनाह से बचने का नुस्खा मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन इससे कबल आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश कि आप हमारे चैनल राहे हयात को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। एक बहुत ही आसान सा तरीका उन सब के लिए जो किसी ना किसी गुनाह में मुब्तला हैं, चाहे कबीरा हो या सगीरा गुनाह। इस तरीके पर अमल करने से आप ज़रूर गुनाहों से छुटकारा पा सकते हैं। शेख खालिद इंजीनियर कहते हैं कि मेरा एक जानने वाला समझदार इंसान था, लेकिन वो औरतों को बड़ी अजीब और बुरी नज़र से देखता था और उसका काम भी औरतों के सामान बेचने की दुकान पर था। मैंने उसे कहा कि तुम औरतों को बुरी नज़र से क्यों देखते हो? कहने लगा कि नहीं, मैं नहीं देखता। मैंने कहा कि मुझसे मजाक मत करो, मुझे पता है तुम बदनजरी का शिकार हो, लेकिन ये बताओ तुम्हें इसका इलाज चाहिए या नहीं? मेरे पास अल्लाह के हुक्म से इस बीमारी का 100% मुकम्मल इलाज है। कहने लगा कि क्या वाकई मैं इस गुनाह से निजात पा सकूंगा? मैंने कहा हाँ जी बिल्कुल। कहने लगा कि फिर इलाज बताओ। मैंने कहा कि सुनो, तुम इस बात का इरादा कर लो कि जितनी दफ़ा भी बदनजरी का शिकार होगे उतनी ही दफ़ा वुज़ू करके 2 रकात नमाज पढ़ोगे। कहने लगा ये तो बहुत ज़्यादा है, हर दफ़ा 2 रकात अदा करना बहुत मुश्किल काम है। मैंने कहा कि जन्नत चाहिए या जहन्नुम? कहने लगा अल्लाह की कसम मुझे तो जन्नत चाहिए। मैंने कहा कि बस फिर हर बदनजरी पर 2 रकात अदा करने का इरादा करो। अल्लाह की कसम शैतान खुद तुम्हारी नज़रों को नीचे रखेगा। सिर्फ 2 रकात पढ़ने की वजह से शैतान तुम्हें बदनजरी पर नहीं उभार सकेगा, क्योंकि उसके नज़दीक अल्लाह को सजदा करना बदनजरी से कहीं ज़्यादा भारी है। सिर्फ 2 रकात अदा करने से अल्लाह तुम्हारी मदद फरमाएगा। कहने लगा कि अच्छा ठीक है। मैंने फिर 1 माह बाद उससे बात की और पूछा कि अब बताओ कैसा रहा इलाज? हंसते हुए कहने लगा कि अल्लाह की कसम डॉक्टर साहब, पहले हफ्ते 10 दफ़ा 2 रकात अदा की और दूसरे हफ्ते 5 दफ़ा और तीसरे हफ्ते 2 दफ़ा और चौथे हफ्ते 1 दफ़ा। वल्लाह या शेख, अब तो ऐसा कुछ हो गया है कि मैं किसी गैर औरत की तरफ बदनजरी से देखूं तो ऐसा लगता है जैसे कोई मुझे बदनजरी से मना कर रहा है कि देखोगे तो 2 रकात अदा करनी पड़ेगी, वुजू करना पड़ेगा, ना देखो ना देखो। उसे देखने से कौन मना कर रहा है? मैंने कहा शैतान। पूछा क्यों? क्योंकि शैतान इंसान को नमाज पढ़ते हुए नहीं देख सकता। मैंने सोचा भी नहीं था कि ये इलाज इतना कामयाब होगा। एक और दफ़ा मेरे पास एक सिगरेट पीने वाला आया। कहने लगा कि मैंने तौबा कर ली है, लेकिन सिगरेट से मेरी जान नहीं छूट रही। सब कुछ करके देख लिया लेकिन कोई फ़ायदा नहीं। मैंने कहा कि सुनो, हर सिगरेट के बाद 2 रकात अदा करो। कहने लगा बस 2 रकात? मैंने कहा हाँ बस 2 रकात और उससे पहले वुजू। थोड़े अरसे बाद मुलाकात हुई तो कहने लगा अल्लाह की कसम पहले दिन ही 20 सिगरेट से मैं 5 सिगरेट पर आ गया। जब भी सिगरेट पीने का इरादा करता शैतान मुझे कहता नहीं ये क्या कर रहे हो, कोई फायदा ही नहीं है सिगरेट पीने का, वुजू करनी पड़ेगी, नमाज पढ़नी पड़ेगी। कहने लगा पहले दिन 5 पे, दूसरे दिन 3 और 1 हफ्ता भी नहीं गुजरा कि मैंने मुकम्मल तौर पर सिगरेट छोड़ दी। अल्लाह की कसम भाइयों, मेरा नहीं ख्याल था कि ये इलाज सिगरेट पीने वाले के लिए भी फ़ायदा मंद होगा, लेकिन अल्लाह के हुक्म से बहुत ही कामयाब इलाज है। जो कोई भी सिगरेट छोड़ना चाहता है हर सिगरेट के बाद 2 रकात अदा करे और फिर देखे कैसे उसकी सिगरेट छूटती है। एक और भाई मुझे मिला और कहने लगा कि मैंने आपकी वीडियो देखी थी, मुझे ये इलाज बहुत पसंद आया। मैंने उसी वक्त नियत कर ली कि अल्लाह की कसम अगर मैं फजर की नमाज पर ना उठ सका तो 10 रकात अदा करूंगा, लेकिन उसकी नौबत ही नहीं आई। अल्लाह की कसम मैं अब 1 साल से फजर की नमाज से 10
10 منٹ پہلے ہی مسجد میں ہوتا ہوں۔ دیکھو بھائیو، اس شخص نے صرف پکا ارادہ اور نیت ہی کی تھی اور شیطان نے یہ نوبت ہی آنے نہ دی کہ وہ 10 رکعت ادا کر سکے۔ میرے بھائیو، اللہ کی قسم، شیطان اتنا طاقتور نہیں، صرف ہم کم ہمت ہو گئے ہیں۔ ہم صرف اپنی بیماری کی تشخیص کرتے ہیں اور واویلا کرتے ہیں، علاج کا نہیں سوچتے۔ میرے بھائیوں اور میری محترم بہنوں، ہر بیماری کے علاج کا مضبوط ارادہ کرو۔ ہر گناہ سے نجات پانے کا پہلا قدم یہی ہے کہ اس کو ترک کرنے کا مضبوط ارادہ کر لو، اور پھر ہر دفعہ گناہ ہونے پر اپنے لیے ایک خاص کفارہ متعین کر لو۔ جیسے کسی کو جھوٹ بولنے کی عادت ہے، جیسے ہی اس گناہ کا ارتکاب ہو جائے تو کفارے میں 2 رکعت ادا کرو، اور کسی کو غیبت کرنے کی عادت ہو وہ بھی کفارے میں 2 رکعت نماز ادا کرے۔ ان رکعت کو بھی ملتوی نہ کیا جائے، بلکہ ہر وقت ان 2 رکعت کو اپنے ذہن میں رکھیں، اور ہر دفعہ کفارہ ادا کرنے کے بعد اللہ سے دعا کی جائے کہ گناہوں سے چھٹکارا پانے میں آپ کی مدد کرے۔ اور ایک چھوٹا سا وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ بھی پڑھا کریں، اس سے بھی آپ غموں سے، پریشانیوں سے بچتے رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو استطاعت عطا فرمائیں گے کہ آپ گناہوں کا ڈٹ کے مقابلہ کریں اور صراط مستقیم پر چلنے کی کوشش کریں۔ تو میرے دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ جو ہم نے آپ سے اس ویڈیو میں شیئر کیا۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ پاک سے آپ تمام مسلمانان امت کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری تمام بہنوں اور بھائیوں کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل راہ حیات سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے راہ حیات کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اس حوالے سے اپنے کمنٹس ضرور کیجیے گا، اور مزید ایسے کون سے موضوعات ہیں، کون سے ٹاپکس ہیں جن پر ہم آپ کے لیے ویڈیوز بنائیں تو ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں تاکہ اس طرح کی ویڈیوز ہم آپ کے لیے بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ جو آپ ہمیں مشورہ دیں گے اس ٹاپک پر ہم جب ویڈیو بنائیں گے اور اس کو باقی بہن اور بھائی دیکھیں گے تو اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا اور مجھے بھی ملے گا۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی ایسی اچھی تحریر، کوئی سبق آموز کہانی یا کوئی اچھی کتاب آپ کے پاس ہے تو میری اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں میرا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ مجھے کانٹیکٹ کر کے وہاں پر بھیج دیجئے۔ یہ صدقہ جاریہ ہوگا آپ کے لیے بھی اور میرے لیے بھی۔ ہم اس پلیٹ فارم کو زیادہ سے زیادہ مضبوط بنائیں، اور راہ حیات کو زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کے سپورٹ کی ضرورت بھی ہے۔ آپ اپنے دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو ضرور کہیں کہ وہ اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، جہاں پر ہم اس طرح کا کام کرنا چاہتے ہیں اور لوگوں تک انفارمیشن پہنچانا چاہتے ہیں تاکہ لوگوں کی بھلائی ہو اور وہ صراط مستقیم پر چل پڑیں۔ اس کا آپ کو بھی اجر ملے گا اور مجھے بھی اجر و ثواب ضرور ملے گا۔ آپ بہنوں اور بھائیوں کا میں بہت زیادہ مشکور ہوں۔ آپ لوگ میری ویڈیوز کو لائک بھی کرتے ہیں، شیئر بھی کرتے ہیں، اپنے کمنٹس بھی دیتے ہیں، مجھے دیکھ کر پڑھ کر بہت خوشی ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ کے رزق حلال میں برکت نصیب فرمائے، اور میرے لیے بھی یہ دعا ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ آنے والی ویڈیو تک قادر کلہوڑو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔